बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और फैसलाबाद से मैं हूं मुश्ताक बिन हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक बिन हास साहब, आज सुबह से यहाँ के मशहूर तारीखी घंटा घर में दुनिया वाले बैठे हुए हैं। कोशिश हो रही है इस शहर के मसाइल की बात हो। जाहिर है कि सबसे ज़्यादा इसको पाकिस्तान का मैनचेस्टर कहा जाता है। टेक्सटाइल का इशू है, टेक्सटाइल पर फोकस ज़्यादा रहा। उसकी वजह से कुछ हमारे दोस्त यहाँ पे नाराज़ भी थे। उन्होंने कहा बस ये आपने बड़े बड़े टेक्सटाइल वाले सेठों को ले लिया, हमारी बात नहीं सुनी, आप दुनिया वाले इसलिए आए हैं। उनमें से कुछ लोग यहाँ भी हैं, उनसे बात करेंगे बाद अज़ा। लेकिन बहरहाल ये हमारा सबसे अहम सेक्टर है मुश्ताक साहब, और हमारे साथ इस वक्त हैं जनाब खुर्रम साहब। आप जो हैं हमारे वन ऑफ द टॉप जो है एक्सपोर्टर्स में से रहे हैं। फिर आपने जो है, मैंने ये भी सुना है कि आप लास्ट ईयर तक शायद एक्सपोर्टर्स की जो एसोसिएशन है उसके सरबराह भी थे। तो आप ये बताइए कि व्हाट सॉर्ट ऑफ क्राइसिस दिस टेक्सटाइल इंडस्ट्री इज गोइंग ऑन। हमारा ये एक्सपोर्ट अर्नर जो टॉप होता था उसको क्या मसाइल आ रहे हैं? मुश्ताक साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मुझे यहाँ पे मदऊ किया। जैसा कि आपने कहा है और सबके इल्म में है कि जो हमारी टेक्सटाइल की सनत है ये पाकिस्तान की इकॉनमी की बैकबोन है, और हमारा लास्ट ईयर अबाउट $12 बिलियन की एक्सपोर्ट की है टेक्सटाइल इंडस्ट्री ने। लेकिन अनफॉर्चुनेटली फॉर लास्ट 2 ईयर्स ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है बदहाली का शिकार है। ये जानते हुए भी कि ये हमारी इकॉनमी की बैकबोन है और ये एक वाहिद अंदर है, और इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। ये मुल्क 60 साल से एडॉकिज्म पे चल रहा है। ये इस मुल्क की कोई कंक्रीट पॉलिसी नहीं है। इस वक्त टेक्सटाइल इंडस्ट्री को जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो एनर्जी का है, दूसरा बड़ा चैलेंज लिक्विडिटी है, और तीसरा बड़ा चैलेंज जो है वो रॉ मटेरियल की शॉर्टेज है। इस वक्त जो पंजाब है जो कि 60% कंट्रीब्यूट कर रहा है इन दी एक्सपोर्ट्स ऑफ टेक्सटाइल इंडस्ट्री, उसके पास एनर्जी नहीं है जो कि एक बेसिक है। हमारी इंडस्ट्री की जो फिजिबिलिटी है वो 360 दिन पर बनी हुई है, लेकिन अगर 150 दिन हमारे पास गैस और बिजली नहीं होगी तो ये इंडस्ट्री कैसे सर्वाइव कर सकती है? बल्कि मैं ये कहूँगा कि दुनिया की कोई इंडस्ट्री सर्वाइव नहीं कर सकती अगर उसके पास बेसिक नेसेसिटीज नहीं हो। अभी रिसेंटली हमारी लेकिन खुर्रम मुख्तार साहब, अर्ज ये है, मैं सबसे पहले इसी पे आते हैं, क्या ये गैस जो है अचानक 2 सालों में जेर जमीन वापस चली गई है? इसको कहीं और एक्सपोर्ट तो नहीं किया जा रहा ना सर? मैंने आपको यही कहा है। बादल, आपने भी कुछ सोचा कि अगर गैस नहीं है तो दुनिया में और भी अल्टरनेट बंदा सोचता है। ये अगर जिस मुल्क में अभी तुर्कमानिस्तान या ईरान की हम उसकी इमदाद के मुंतजिर हैं कि वहां से गैस आएगी तो हम इंडस्ट्रीज लाएंगे, तो वो ऐसा जल्दबाजी में नहीं होने वाला। नहीं, आपने बिल्कुल सही कहा है कि मैंने आपको ये कहा कि हमारी कोई कंक्रीट पॉलिसी ही नहीं है। इसमें पॉलिटिकल विल अगर होती तो इसके बहुत से हल हैं। पॉलिटिकल विल कैसे? पॉलिटिकल यानी जब भी टेक्सटाइल की अलहदा से मिनिस्ट्री बनाई और जब से मिनिस्ट्री बनी है फैसलाबाद से जो अलग मिनिस्टर है। एक मिनट, खुर्रम मुख्तार साहब, मैं हुकूमत हूँ, मैं पूरी पॉलिटिकल विल के साथ जो है ना मैं एक काम करना चाहता हूँ। मेरे पास इतना एक पानी का जग भरा हुआ है, ठीक है जी। मैंने नहीं, मुझसे पहले जितनी हुकूमतें थी, जब से गैस थी, सबसे पहले घरों में गैस है, फिर हमारा ज़रई मुल्क है, उनको खाद चाहिए, फर्टिलाइजर चाहिए। उसके बाद सबसे बड़ा मसला है लोड शेडिंग का। तो जो बने हुए हैं यहाँ पे बिजली पैदा करने के कारखाने, उनको भी गैस चाहिए और आपके सेक्टर को भी चाहिए। तो मैं तरजीहात में करूंगा, उसमें जाहिर है सबसे पहले मैं घरों में जाऊंगा कि घर की औरत को तो वो रोटी तो पकाए। उसके बाद मैं जाऊंगा कि जी फर्टिलाइजर, ज़रई मुल्क है, खाद तो मिले। उसके बाद मैं कहूंगा यार बिजली तो चले, फिर मैं कहूंगा टेक्सटाइल पे। तो यही हो रहा। देखिए जी, अगर हमने अपनी टेक्सटाइल इंडस्ट्री को ना बचाया तो खुदा ना खास्ता मैं ये बड़े वसूख से कहूँगा कि हमारे मुल्क की इकॉनमी बैक जाए। शॉर्ट टर्म में इसका जो पूरी तौर पर हल है वो ये है कि हम LNG टर्मिनल बनाएं और उसको हंगामी बुनियादों पर बनाएं। अगर पॉलिटिकल विल हो तो ये 6 माह में LNG का टर्मिनल बन सकता है। हमारे पास अक्रॉस दी कंट्री 15% की शॉर्टेज है, और अगर हम इसकी वेटेड एवरेज निकालें तो इतना बड़ा असर नहीं आएगा प्राइसेस के। और हमारी जो दोनों LNG का एक फैसला हुआ था ना, सुप्रीम कोर्ट ने कहा दोबारा सोचे। तो जब तक सुप्रीम कोर्ट इजाजत नहीं देगा, नई पॉलिसी नहीं बनेगी,
آج بھی اکنامک جو ہے وہ ہماری کونسل اس کا صبح سے اجلاس جاری ہے، اسی کا ابھی بھی جاری ہے، ابھی تک وہ ختم نہیں ہوا. تو دیکھیں نا، حکومت کے اندر رہتے ہوئے مجھے یہ مسائل بھی تو دیکھنے پڑیں گے نا اگر میں حکومت ہوں. اور دوسرا صاحب میں یہ کر رہا ہوں کہ آپ پنجاب اسپیسیفک کیوں ہو رہے ہیں جبکہ سارے ملک میں گیس کی شارٹیج ہے؟ چلیں ٹھیک ہے، اگر کراچی کے سیٹ کو، اس کے صنعت کار کو تھوڑی سی زیادہ مل رہی ہے تو پنجاب میں کیونکہ آبادی بھی زیادہ، اگر یہاں تھوڑی سی کم ہے تو ہم اس کو صوبے کا مسئلہ کیوں بنائیں؟ آپ کی آرگنائزیشن تو پورے ملک میں ہے، آپ ایز اے ہول ٹیکسٹائل سے یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ جی وہاں پہ کم شارٹیج ہے اور یہاں پہ زیادہ شارٹیج ہے. کراچی کے اندر انڈسٹری کو 100% گیس پرووائڈ کی جا رہی ہے. تو آپ بڑا بھائی ہیں تو بڑے بھائی کو قربانی تو دینی پڑتی ہے نا. ہم تو یہ کہتے ہیں اکراس دا بورڈ. پنجاب جو پچھلے سال جو انرجی سمٹ ہوئی تھی اس کے اندر یہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا کہ جو بھی شارٹیج ہے تمام اسٹیک ہولڈر کے اوپر وہ شارٹیج کو ڈیوائڈ کیا جائے گا. تمام اسٹیک ہولڈر جو ہیں وہ کنٹریبیوٹ کریں گے ٹوورڈ دس شارٹیج. لیکن انفارچونیٹلی جیسا کہ اس ملک میں ہوتا آ رہا ہے کسی بھی فیصلے کے نہیں، خرم مختار صاحب ایسے نہیں ہوا نا. نہیں خرم صاحب ایسے نہ کرے. نہیں ایک منٹ میرے بھائی، ایک منٹ. کراچی والا معاملہ نہیں، کراچی والا معاملہ یہ ہے کہ یہ جو انرجی پالیسی بنی، سر دیکھیے ہم کیمرے پہ بیٹھے ہوئے دنیا میں سن رہی ہے. سندھ گورنمنٹ نے فیصلہ کیا کہ نو، عدلیہ اب فیصلہ ہے. پنجاب میں آپ کے لوگ گئے، آپ کی عدالت نے وہ نہیں کہا. اگر پنجاب کی عدالت بھی کہتی شاید یہاں بھی نہ ہوتا. نہیں ایسا نہیں ہے. اس انرجی سمٹ نہیں، کیا وہ سندھ میں فیصلہ نہیں ہوا؟ ایک تو میں یہ آپ کی تصحیح کرنا چاہوں گا کہ سندھ گورنمنٹ کورٹ کے اندر نہیں گئی. سرکار گئے نا. دیٹ از اگینسٹ لا، دیٹ از اگینسٹ لا. اگر ہم اس فلورا باکس کو کھولیں گے تو اور بہت سے فلورا باکس. لیکن میں تو یہ فیصلہ 158 پنجاب کا بھی مختار صاحب، میں اور آپ تو بھیا قانون کا فیصلہ کرنے والے نہیں ہیں نا باس. سندھ ہائی کورٹ کے اندر ایک پٹیشنر گیا، گورنمنٹ گئی، XYZ گیا، انہوں نے کہا کہ اپریل میں جو فیصلہ ہوا ہے نہیں لاگو ہوگا. آپ مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ نہیں جی، میرے ہاتھ تو بن گئے نا اگر میں گورنمنٹ ہوں. دس از اگینسٹ لا. جیسا کہ آپ نے کہا کہ پنجاب نے بڑے بھائی ہونے کا عملی ثبوت دیا. ہم لاہور ہائی کورٹ میں نہیں گئے، ہمارا استحقاق موجود ہے. اور اگر یہ پالیسی اس طرح سے جاری رہی تو مجبوراً ہمیں بھی کورٹ میں جانا پڑے گا. کورٹ میں آپ نہیں گئے تو آپ کے کچھ ساتھی تو گئے نا. ہمارے کوئی بھی ساتھی کورٹ میں نہیں گئے. پنجاب اس معاملے کے اوپر کورٹ میں نہیں گیا. میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ہماری جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے، ہمارے پاس کوئی آلٹرنیٹ ہی نہیں ہے. ہماری جو آپ جو فرٹیلائزر کی بات کرتے ہیں، فرٹیلائزر کو کراس سبسڈی دی جا رہی ہے. کراس سبسڈی کی مد میں 200 ارب روپے کی کراس سبسڈی فرٹیلائزر سیکٹر کو دی جا رہی ہے جو کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کے شولڈر پہ دی جا رہی ہے. نہیں تو کیا اگر پنجاب کو محروم کیا جا رہا ہے تو کیا یہ سیاسی بنیادوں کے اوپر یہ فیصلے ہوئے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ویسے نیچرل شارٹیج ہے جس میں پنجاب چونکہ آبادی کے لحاظ سے زیادہ ہے تو شاید اس وجہ سے آپ کو زیادہ شارٹیج برداشت کرنی پڑے؟ میں تو اس کی کہہ سکوں گا یہ تو گورنمنٹ ہی بتا سکتی ہے کہ پنجاب کو سیلیبریٹلی ایسا کیا جا رہا ہے یا ان کی کیا سیاسی مصلحت ہے اس کا. لیکن اس کا ایک شارٹ ٹرم میں ایک بہترین. اچھا اس وقت کیونکہ بریک کا وقت ہوا ہے، کمرشل بریک کا، اور چونکہ ہمارے ساتھ یہاں پر لوگ بھی آئے ہوئے ہیں، ہم ان سے بھی بات کریں گے. اور ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے. دنیا میرے آگے فیصلہ باد سے جاری ہے، دیکھتے رہیے.